बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि मोहसन स्पीड के स्पीडी मंसूबे 16 माह का मेगा मंसूबा 100 दिन में मुकम्मल। मोहसन नकवी ने कंट्रोल एक्सेस कॉरिडोर बंद रोड प्रोजेक्ट, न्याजी इंटरचेंज, बाबू साबू इंटरचेंज पहला हाई राइज्ड ये मंसूबा है। योमिया 2 लाख से ज़ायद गाड़ियाँ गुजरेंगी। मोहसन नकवी कहते हैं बहुत से मसाइल आए और अबूर किए। शाहदरा बीच, इमामिया कॉलोनी और बंद रोड प्रोजेक्ट की तकमील से ये इलाका गुलबर्ग से कम नहीं होगा। मंसूबे पर काम करने वाली टीम की तारीफ की, कहा मंसूबा मुकम्मल हो गया, अजफर अली नासिर अब अपने घर शिफ्ट हो जाएं। महीनों का काम हफ्तों में मुकम्मल करवा दिया। चिल्ड्रन अस्पताल का ओपीडी भी अपग्रेड हो गया। मोहसिन पंजाब ने ब्लड कैंसर के बच्चों से ओपीडी का इफ्तिताह करवाया। मरीजा बच्ची कायनात बोन मैरो ट्रांसप्लांट कराने वाले बच्चे अब्दुल मुफ्ती हन्नान और डोनर शेरबाज से शफकत का इजहार किया। पहले और दूसरे फ्लोर का मुआयना भी किया। वज़ीर आला का सर्विसेज अस्पताल का दौरा, नई लैब और डायग्नोस्टिक सेंटर की तामीर का जायजा लिया। नई लैब और डायग्नोस्टिक सेंटर 10 रोज के अंदर मुकम्मल करने का हुक्म। सर्विसेज अस्पताल की रिवैम्पिंग तकमील के मराहिल में दाखिल। 50 बरस बाद इमारत की बोसीदा सीवरेज वाटर सप्लाई लाइन्स और बिजली की वायरिंग तब्दील, फर्श, छतें, वॉशरूम्स नए तामीर। इमारत को जदीद सहूलियात से आरास्ता कर दिया गया। वज़ीर आला पंजाब ने सर्विसेज हॉस्पिटल का दौरा किया। वज़ीर आला मोहसन नकवी ने नई लैब और डायग्नोस्टिक सेंटर की तमीर के प्रोजेक्ट पर पेशरफ्त का मुआयना किया और नई लैब डायग्नोस्टिक सेंटर को 10 रोज के अंदर मुकम्मल करने की डेडलाइन दे दी। वज़ीर आला पंजाब मोहसन नकवी ने कहा है कि नई लैब और डायग्नोस्टिक सेंटर के मंसूबे को तेज रफ्तारी से मुकम्मल किया जाएगा। स्टेट ऑफ आर्ट लैब और डायग्नोस्टिक सेंटर से हॉस्पिटल को रेवेन्यू भी मिलेगा। वज़ीर आला मोहसन नकवी ने नई लैब और डायग्नोस्टिक सेंटर की जल्द तकमील के लिए मुतलका हुकाम को हदायत भी जारी की हैं। उनका कहना था प्रिंसिपल सिम्स मंसूबे की दिन रात मॉनिटरिंग करे और अपनी निगरानी में इसे मुकम्मल कराए। सूबाई वज़रा डॉक्टर जावेद अकरम, मंसूर कादिर, अजफर अली नासिर, सेक्रेटरी सेहत, सेक्रेटरी तमीरात मवासलात, कमिश्नर लाहौर, CCPO, डिप्टी कमिश्नर समेत मुतलका हुकाम भी इस मौका पर मौजूद थे। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ में टेली मेडिसिन सर्विसेज का मंसूबा, दूर दराज इलाकों के शहरी भी तिब्बी मसाइल पर मशवरा कर सकेंगे। टेली मेडिसिन सर्विस से छोटे अस्पतालों को टीचिंग इंस्टीट्यूट से मुंसलिक किया जाएगा। निगरान हुकूमत का शोबा सेहत में एक और अहसन इकदाम, महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ में टेली मेडिसिन सर्विसेज मुतारिफ करवाने का मंसूबा तैयार कर लिया। टेली मेडिसिन के जरिए दूर दराज इलाकों में भी शहरियों को कंसल्टेंट्स की एडवाइस मैसर होंगी। हॉस्पिटल मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम के तहत टेली मेडिसिन से दूर दराज इलाके के इलाज गाहें कंसल्टेंट एडवाइस के लिए मुंसलिक होंगी। टेली मेडिसिन सर्विसेज के जरिए छोटे अस्पतालों को टीचिंग इंस्टीट्यूट से मुंसलिक किया जाएगा और कंसल्टेंट डॉक्टर्स ऑनलाइन टेली मेडिसिन के जरिए मरीजों को इलाज से मुतालिक एडवाइस देंगे। टेली मेडिसिन के जरिए दूर दराज के मरीजों का सीनियर कंसल्टेंट्स की एडवाइस से बर वक्त इलाज मुमकिन हो सकेगा। महकमे पुलिस की नई गाड़ियों की खरीदारी का फंड मुख्तस, महकमा खजाना ने 34 करोड़ रुपए का फंड मुख्तस कर दिया। काबीना की मंजूरी के बाद महकमा खजाना ने ये फंड मुख्तस किया। इलेक्शन ड्यूटी की मद में पुलिस ने 34 करोड़ गाड़ियों की खरीदारी के लिए मुख्तस करवाए। इलेक्शन ड्यूटी की सिक्योरिटी के बजट से बचत की गई। खजाना पंजाब ने पुलिस के लिए 34 करोड़ रुपए का टेक्निकल फंड गाड़ियों की खरीदारी के लिए मुख्तस कर दिया। जराये के मुताबिक पुलिस की टेक्निकल ग्रांट को तब्दील करके 34 करोड़ गाड़ियों की खरीदारी के लिए मुख्तस किया गया है। जराये का कहना है काबीना की मंजूरी के बाद महकमा खजाना पंजाब ने ये फंड मुख्तस किया है। हुकाम के मुताबिक पंजाब पुलिस ने इलेक्शन ड्यूटी की मद में मंजूर होने वाले बजट से 34 करोड़ रुपए की बचत की है। दस्तावेजात के मुताबिक पुलिस को किराए पर गाड़ियों के हसूल और दीगर अखराजात पर करोड़ों रुपए का बजट दिया गया, जिसमें पंजाब पुलिस ने सिक्योरिटी स्ट्रेटजी में तरमीम के बाद 34 करोड़ रुपए की बचत की और अब वो बजट नई गाड़ियों की खरीदारी के लिए मुख्तस करवाया है। जराये का कहना है इलेक्शन ड्यूटी की सिक्योरिटी के बजट से बचत की गई है, जिस पर काबीना को भी आगाह किया गया है। अगले 4 माह का बजट कौन मंजूर करेगा, निगरान या नई हुकूमत? महकमा खजाना पंजाब ने सर जोड़ लिए। का मौजूदा 4 माह का बजट 29 फरवरी को मुकम्मल हो रहा है। महकमा खजाना ने अगले बजट की तैयारी मुकम्मल कर ली। अगले 4 माह का बजट कौन पास करेगा, निगरान या नई हुकूमत? इस हवाले से महकमा खजाना ने सर जोड़ लिए। 29 फरवरी तक अगर असम्बली का इजलास न हुआ तो निगरान काबीना बजट मंजूर करेगी। असम्बली का इजलास पहले होने की सूरत में असम्बली में बजट पेश किया जाएगा। महकमा खजाना ने मुशावरत शुरू कर दी। निगरान हुकूमत ने जाते जाते आवाम पर मजीद बोझ डाल दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 8 रुपये 37 पैसे इजाफा। महंगाई के सताए बेबस आवाम कहते हैं उनका कोई पुरसाने हाल नहीं।
چکی میں پستے عوام کی مشکلات میں مزید اضافہ، پیٹرولیم مصنوعات مہنگی کر دی گئی، پیٹرول کی قیمت 275 روپے 62 پیسے تک جا پہنچی، جس سے شہری پریشانی میں مبتلا ہو گئے ہیں۔ بہت امپیکٹ پڑتا ہے، دیکھیں اب آپ پیٹرول کی وجہ سے آپ کی ساری چیزیں بڑھ جاتی ہیں، ہمیشہ کی طرح یہ ہے کہ پیٹرول جب بڑھتا ہے تو وہ کم ہوتا ہے، کوئی چیز سستی نہیں ہوتی، اس کی وجہ سے چیزیں بڑھتی ہیں، تو یہ بڑا امپیکٹ پڑے گا آگے حالات ملک کے، جتنے انکم اتنی ہے نہیں، جتنے ایکسپینس بڑھی جا رہے ہیں، پیٹرول، گیس، بجلی، تو یہ بڑا امپیکٹ پڑ جائے گا ہمارے لیے اور غریب بندے کے لیے تو بہت زیادہ مشکل۔ جہاں ایک جانب شہریوں نے پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہونے پر غم و غصے کا اظہار کیا، وہیں کچھ لوگ حالات کے سامنے خاموش ہو گئے۔ ٹھیک ہے، گزارا ہو ہی رہا ہے، کچھ بھی نہیں، ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ تو جو پیٹرول، بس پیٹرول ہی ڈلوا سکتے ہیں ہم، پیٹ کے لیے کچھ نہیں کر رہے، ان کے لیے کر رہے ہیں جو بھی کر رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے بعد اشیاء ضروریہ بھی مہنگی ہوں گی۔ حکومت سے مطالبہ ہے کہ یہ قیمتوں کو فوری کم کیا جائے۔ کیمرہ مین مقصود بٹ اور خالد ملک کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ پیٹرول مہنگا ہوتے ہی مہنگائی کا طوفان آ گیا۔ پرچون میں چینی 2 روپے کلو مہنگی، 145 روپے فروخت، چاول بھی 10 سے 15 روپے فی کلو مہنگے، جبکہ مارکیٹ میں 370 روپے کلو بیچے جانے لگے۔ درجہ اول سپر کائنات 420 روپے کلو بکنے لگے۔ آپ کو بتائیں کہ چاول بھی 10 سے 15 روپے فی کلو مہنگے۔ پیٹرول مہنگا ہوتے ہی مہنگائی کا طوفان آ گیا۔ پرچون میں چینی 2 روپے کلو مہنگی، 145 روپے میں فروخت، چاول بھی 10 سے 15 روپے فی کلو مہنگے، مارکیٹ میں 370 روپے کلو بیچے جانے لگے۔ درجہ اول سپر کائنات 420 روپے کلو بکنے لگا۔ شہر کے مختلف علاقوں کا سیوریج نظام جواب دے گیا۔ متعدد سڑکیں خستہ حال، شہری واسا کے ادھورے کام چھوڑ دیے گئے، کاموں کے سبب بھی پریشان ہیں، جبکہ حکام بالغ کی توجہ کے منتظر ہیں۔ واسا کے ادھورے کام نے ماڈل ٹاؤن لنک روڈ کے رہائشیوں کو مشکلات میں مبتلا کر دیا۔ ہر طرف دھول مٹی کا راج، مکین سراپا احتجاج۔ کیو بلاک کی مرکزی سڑک کی 1.5 سال پہلے سیوریج لائن بچھانے کے لیے کھدائی کی گئی تھی۔ رہائشیوں نے واسا حکام سے ادھورا کام مکمل کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ریلوے برڈ کالونی کی سڑک عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، سیوریج نظام بھی جواب دے گیا۔ خستہ حال سڑک کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر رہنے لگی۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے رات کے وقت سڑک سے گزرتے ہوئے حادثات پیش آتے ہیں۔ بلا احاطہ ریلوے کالونی کا سیوریج نظام خراب، علاقہ مکین مسائل سے دوچار ہو گئے۔ کہتے ہیں 2 ماہ پہلے بچھائی گئی سیوریج پائپ لائن زیادہ عرصے نہ چل سکی۔ کالونی کا پبلک پارک بھی رہائشیوں کے لیے نو گو ایریا بن گیا۔ برڈ ووڈ روڈ رمیز پارک کا واٹر فلٹریشن پلانٹ بحال نہ کیا جا سکا۔ بجلی کا کنیکشن کاٹے جانے کی وجہ سے فلٹریشن پلانٹ بند ہو گیا تھا۔ پلانٹ 2 برس سے بند ہے۔ علاقہ مکین مسائل کا شکار ہے۔ کہتے ہیں واسا انتظامیہ بحالی کے لیے کوئی اقدامات نہیں اٹھا رہی۔ وحدت روڈ سے ملیکہ فضل حق روڈ پر نالے کی حفاظتی دیواریں نہ ہونے سے نیلم بلاک اور اطراف کے رہائشی پریشان ہو گئے۔ اسٹریٹ لائٹس خراب، رہائشی کہتے ہیں رات کے وقت خوف رہتا ہے کہ کہیں نالے میں نہ گر جائیں۔ گجر چوک مراکہ پنڈ کا سیوریج نظام خراب ہو گیا۔ گندا پانی گلیوں میں جمع، پانی گھروں میں بھی داخل ہونے لگا۔ گٹروں کے ڈھکن غائب، بچے اور بڑے حادثات کا شکار ہونے لگے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے مسائل حل کروائے جائیں۔ ٹھوکر نیاز بیگ ماڈل بازار کے اطراف ناقص سیوریج نظام اور گندگی نے انتظامیہ کی کارکردگی کا پول کھول دیا۔ خریداروں اور تاجر برادری کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ تاجر برادری کا کہنا ہے انتظامیہ صفائی پر دھیان نہیں دے رہی۔ خرچ زیادہ، آمدن کم، ایل ڈی اے کو شدید مالی بحران کا سامنا۔ ڈیولپمنٹ ورکس کی مد میں ایل ڈی اے کو 2.25 ارب کی ادائیگیوں میں مسلسل تاخیر کا سامنا ہے۔ کانٹریکٹرز کے 2 ارب سے زائد کے بل التوا کا شکار ہو گئے۔ ایل ڈی اے کو سیل آف لینڈ اور ہاؤسنگ ڈائریکٹوریٹ سے ریکوری ناکام کے بعد بحران کا سامنا ہوا۔ ایل ڈی اے شعبہ ٹاؤن پلاننگ 1 اور 2 نے مجموعی طور پر 6 ارب اکٹھے کیے ہیں۔ ایل ڈی اے فیول، میڈیسن، بجلی بل اور دیگر اخراجات پر آمدن کا 50% سے زائد خرچ ہو گیا۔ ایل ڈی اے رواں ماہ سال سے صرف 2 نیلامی کر سکا، جس سے خاطر خواہ ریونیو بھی اکٹھا نہ ہوا۔ موجودہ صورتحال جاری رہی تو ایل ڈی اے اخراجات اور تنخواہوں کی ادائیگی میں مشکلات کا سامنا ہوگا۔ مسلم لیگ نون کی حکومت سازی کے حوالے سے قابل عمل فارمولے پر مشاورتی بیٹھک۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے مابین حکومت سازی کے لیے پاور شیئرنگ فارمولے کا جائزہ لیا گیا۔ سربراہی میں بیٹھک میں مسلم لیگ نون کی کمیٹی نے پیپلز پارٹی کی کمیٹی سے اب تک ہوئی میٹنگ سے متعلق پارٹی کو آگاہ کیا۔ ذرائع کے مطابق مشاورتی بیٹھک میں بتایا گیا کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی قائم کردہ مذاکراتی کمیٹیاں تاحال کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکی۔ پیپلز پارٹی کے وفاق اور پنجاب میں مطالبات پر بھی مشاورت ہوئی۔ مشاورتی بیٹھک میں شہباز شریف، مریم نواز، رانا ثناء اللہ، خواجہ سعد رفیق نے شرکت کی۔ سردار ایاز صادق، رانا تنویر حسین بھی موجود۔
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को कौमी असम्बली की मजीद 1 जबकि पंजाब असम्बली की मजीद 6 नशिस्तें मिल गईं। NA-92 से आज़ाद हैसियत में इंतखाब जीतने वाले रशीद अकबर नवानी मुस्लिम लीग नून में शामिल हो गए। 7 नौ मुंतखब अरकान असम्बली ने मरियम नवाज से मुलाकात की और नून लीग में शमूलियत का ऐलान किया। जाती उम्रा में PP 90 बखर से अहमद नवाज नवानी, PP 92 और 93 भक्कर से कामयाब आमिर अनायत शाहानी, PP 272 मुजफ्फरगढ़ से जीतने वाले राना अब्दुल मन्नान ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान किया। PP 205 खानेवाल से अकबर हयात हराज और दीगर ने भी ऐलान किया। पंजाब में हुकूमत साजी का मामला, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ ने नून लीग से पंजाब में बड़े ओहदे लेने का मुतालबा करने का फैसला किया है। मुस्लिम लीग काफ ने नून लीग से पंजाब असम्बली की स्पीकरशिप का फिर से मुतालबा करने का फैसला कर लिया है। ज़राए के मुताबिक नून लीग स्पीकरशिप देने पर तैयार न हुई तो अहम वजारत का मुतालबा किया जाएगा। काफ लीग की जानिब से पंजाब असम्बली के स्पीकर और वजारत के उम्मीदवार चौधरी शाफे हुसैन होंगे। काफ लीग डिप्टी स्पीकर की कुर्सी पर भी मामला तय कर सकती है। ज़राए के मुताबिक पंजाब में काफ लीग हुकूमत साजी में नून लीग की हमायत करेगी। पंजाब में काफ लीग 8 नशिस्तें हासिल कर सकी है, जबकि ख़वातीन की मखसूस नशिस्त पर 1 नशिस्त काफ लीग को दी जाएगी, जिसके बाद काफ लीग के अरकान की पंजाब असम्बली में तादाद 9 हो जाएगी। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही।